अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, सड़कों पर चौराहों पर हुकूमत को चलता करने के दावे हैं। पीडीएम की मर्दान रैली में भी अहदो पैमान यही कि हुकूमत का तख्ता किए बगैर चैन से नहीं बैठेंगे, इस्तीफे इनके मुंह पे मारेंगे। हम तुम्हें कहां पहुंचाएंगे तुम्हें अंदाजा ही नहीं है, और जो लोग तुम्हारी रखवाली कर रहे हैं वो भी आए रोज कहते हैं खुदा के लिए हमें कुछ ना कहो, इमरान जाने और तुम जाने। तुम्हारी हुकूमत चलाने की कोई तैयारी नहीं थी, लेकिन ताबेदारी करने की तुम्हारी पूरी तैयारी थी। इस्तीफे उठा के इनके मुंह पर मारने चाहिए, ये पड़े तुम्हारे इस्तीफे। नाजायज हुकूमत, नालायक हुकूमत के निश्तर बरसाती अपोजिशन पार्लियामान पर चढ़ दौड़ने के लिए बेताब, और साथ ही हुकूमत भी अपोजिशन की खातिर मदरात करने और इस्तीफे कबूल करने के लिए बेताब। ये हिचकिचाहट क्यों है, ये घबराहट क्यों है, ये रुकावट क्यों है? 31 दिसंबर को आपके इस्तीफे स्पीकर को नहीं पहुंचते तो ये ड्रामा बंद करे कौम के साथ। देखिए, इस्तीफे तो नहीं, ये तो शुगल है। ये इस्तीफा एक जेब से निकाल के अपनी दूसरी जेब में डाल रहे हैं। एहसाब शिकन और नीचा दिखाने की इस दो तरफा जंग में मगर हिकमत का मादा एक तरफा भी नहीं। मुल्क तबाही के दहाने पर और सियासतदान इक़्तिदार बचाओ या इक़्तिदार पाओ के लिए बाहम दस्तो गिरेबां हैं। कल वजीर आजम भी 2.5 साल बाद ये एतराफ करते पाए गए कि हुकूमत चलाने की तैयारी नहीं थी। ये बरमला एतराफ इस मुल्क कौम के साथ संगीन मजाक से कम नहीं। हमें तो 3 महीने तो सिर्फ समझने पे लग गए। अपनी असेसमेंट दे रहा हूं कि कभी भी गवर्नमेंट को, एक नई गवर्नमेंट आती है, उसको कभी भी इस तरह पावर में नहीं आना चाहिए, उसकी पूरी तैयारी होनी चाहिए। यही इमरान खान साहब थे कि जब अपोजिशन के कंटेनर पर थे तो चलते मुल्क की मुंतखब हुकूमत के दर पे थे। तब उनके लिए नए पाकिस्तान की तख्लीक सिर्फ 200 ज़ीरक और 17 रुकनी काबीना ने करना थी। सिर्फ 100 दिनों में कौम की काया पलटनी थी। वादा है, था और इंशाल्लाह ये आपको पूरा करके दिखाऊंगा कि पाकिस्तान की बेस्ट टीम आपके सामने लेके आऊंगा। सारे बेहतरीन लोग मेरिट के ऊपर आएंगे, आपके सामने वो टीम लेके आएंगे जो आउटस्टैंडिंग लोग हों। अगर ये नासमझी का एतराफ है तो इस नासमझी की सजा मुल्क और कौम क्यों भुगते हैं? नाज़रीन, ढंढोरा ये था कि रेलवे की वजारत ने कमाल कर दिया। स्वाति साहब ने आते ही ऐलान किया कि रेलवे तो अब ये चल नहीं सकती जनाब, इसे बंद कर दिया जाए। PIA बंद है, स्टील मिल्स बंद है, ब्यूरोक्रेसी चल नहीं रही, और जिस पार्लियामान से मुल्क चलना था वो माजी में भी जाली और चोर था और वो आज भी नाजायज और चोर है। 2 पार्लियामानी सालों में सिर्फ 29 सेशन, 159 बिल, 40 कवानीन मंजूरी पा सके और कानून साजी का ज्यादातर तकिया सदारती ऑर्डिनेंस पे ही रहा। 38 टू बी स्पेसिफिक 38 सदारती ऑर्डिनेंस मंजूर किए गए इस दौरान। और आज सदर मुमलिकत ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सेनेट इंतखाबात से मुतल्लिक एक और ऑर्डिनेंस भेज दिया है। अब कहाँ गई जमहूरियत की वो इक़दार, वो वैल्यूज कहाँ हैं, तब्दीली की वो इस्लाहात, और कहाँ हैं वो सुनहरे ख्वाब? और सदर मुमलिकत का इंटरव्यू करते हुए जब हमने ऑर्डिनेंस के हवाले से पूछा तो उन्होंने 2 टोक पार्लियामान और अपनी जमात बशमूल अपनी जमात को ठहराया। दे आर थ्रोइंग सिंक्स एट ईच अदर, व्हाट एल्स कैन आई डू? दिस वाज द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। बहरहाल व्हाट एग्जैक्टली आर वी लुकिंग एट आने वाले दिनों के अंदर, एक तरफ नजर आता है कि किसी हाथ में कुछ है नहीं टेक्निकली या सीटों या नंबर्स के हवाले से कमज़ोर PDM, जो PDM को PDM से ही खतरा आजकल दिखाई दे रहा है। दूसरी तरफ नजर आते हैं वजीर आजम, जो आज भी ये यकीन से नहीं कह सकते कि एक ज़बरदस्त टीम उनके पास मौजूद है, जो 2012 में ये कहते थे कि टीम सिलेक्शन का मैं माहिर हूँ, टीम सिलेक्शन में ऐसी करता हूं जो कोई कर नहीं सकता। सो खुश आमदेद कहते हैं मेंबर कौमी असेंबली अंदलीप अब्बास साहिबा को। आपके साथ जंग के सीनियर पॉलिटिशियन साबिक वफाकी वजीर शेख वकास अकरम साहब मौजूद हैं, हमारा साथ देंगे अली गोहर साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं PMLN की तरफ से। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। ये अच्छा, वो किसी इंडियन राइटर की वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। मैं शेख साहब आपसे आगाज करूंगी। मुझे ये बताइएगा सर कि अब डेडलाइंस हैं सामने, एक PDM जो है वो लग रहा है कि जोरों पे है और उतनी ही रिजिड या उतनी ही कॉन्फिडेंट हमें हुकूमत भी दिखाई दे रही है। बट टू बिगिन विद, पिछले 24 घंटे का जो इतराफ है वजीर आजम पाकिस्तान को, उसको कितनी संजीदगी से लिया जाए? क्या उनकी ईमानदारी और ऑनेस्टी के जुमरे में ही उसको देखा जाए, उसी तनाजुर में, या इसको एज फेलियर, एडमिशन ऑफ फेलियर देखा जाए? ये तो बड़ी ज्यादती है कि आप 17 साल या 21 साल जितने भी, मैं शायद उस पर
फिगर 17-21 साल की आप जद्दोजहद करने के बाद आप एक ओहदे पे पहुंचते हैं और उससे पहले जो आप 2-3 साल बड़ी एग्रेसिव कैंपेन चलाते हैं, उसमें आप ये कहते हैं जगह जगह पे इंटरव्यूज़ में, पब्लिकली जलसों में कि हमारी तैयारी है 5 साल के लिए, हमने हर डिपार्टमेंट्स के लिए मिनिस्टर इन वेटिंग है, हमने हमारा प्रोग्राम तय है, हमारे प्लान्स हैं, हमने उस चीज़ों को चॉक आउट कर लिया है और जिस वक्त हम आएंगे हम पूरे 5 साल का एक प्लान। और मैंने खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी जिसमें उन्होंने कहा हमारी पूरी तैयारी है, वी आर ऑल प्रिपेयर टू हैंडल थिंग्स। ये मैंने खुद सुना। तो उसके बाद जब आपको ये कौम और जो आपको हेल्प किया जिन्होंने यहाँ आने पे, वो वहां बिठा देते हैं, आप प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। अनएक्सेप्टेबल फॉर यू। फिर उन्होंने 2012 में ये बयान ये बहुत ज्यादती थी पाकिस्तानी कौम के साथ। हाँ। ये ज्यादती थी उनके अपने वोटर के साथ। मैं इसको अपने साथ ज्यादती समझता हूँ कि मेरा वजीर आजम है, वो पाकिस्तान का वजीर आजम है, मेरे सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं मगर मैं इस बात से तो नहीं भाग सकता कि वो मेरे प्राइम मिनिस्टर हैं, आपके प्राइम मिनिस्टर हैं। आज 2.5 साल बाद मेरा प्राइम मिनिस्टर कहता है जी कि मैं तैयार ही नहीं था। आज वो कहते हैं कि मुझे टाइम चाहिए था, मुझे सीखना चाहिए था, मुझे। तो ये सच गलत वक्त बोला गया या है ही नाकाबिले कबूल सिरे से? इट इज अनएक्सेप्टेबल। सर एक और बात, बिकॉज आप वफाकी वजीर भी रहे, एक दो बातें क्विकली पूछूंगी नदीम साहब आपके पास। उन्होंने 2012 में कहा था कि 2 क्राइटेरिया होंगे मेरी टीम के लिए और मैं इस तरह सेलेक्ट कर रहा हूं, माहिर हूं मैं टीम सिलेक्शन का। एक ईमानदार होंगे, दूसरा उनका मेरिट पे सिलेक्शन होगी। सो अगर आप सरसरी सी नजर डालें वफाकी वुज़रा की, 28 वफाकी वुज़रा की, इनमें से बहुत से ऐसे हैं जो आपके कॉलीग्स रह चुके हैं माजी में, यू वर्कड विद देम। तो मैं नाम नहीं लूंगी, बट मुझे बताइए कि ये सारे 28 के 28 उतरते हैं ईमानदारी और मेरिट के ऊपर सिलेक्शन की, क्योंकि एक म्यूजिकल चेयर्स भी साथ साथ चल रहे हैं। आई डोंट थिंक सो। मैं ऐसे तो नहीं कह सकता कि सारे खुदा ना खास्ता बदयानत हैं, मगर मैं ये डिग्री भी जारी नहीं कर सकता कि ये सारे के सारे, क्योंकि खान साहब की कैबिनेट है और ये बड़े दयानतदार हैं और बड़े अहल लोग हैं। और मेरिट पे सिलेक्शन है। अगर एक आदमी मेरिट पे सिलेक्शन, लेट्स टेक एन एग्जांपल, मेरिट पे सिलेक्शन खान साहब का स्टार प्लेयर कौन था सबसे पहला? आप 2.5 साल पहले चले जाएं, असद उमर। उसको प्रमोट किया गया, उसकी मार्केटिंग की गई, उस गरीब को आपने वजीर बनाया, उसके बाद यू ह्यूमिलिएटेड, आपने उसको डिस्ग्रेस करके उसको फारिग किया, उसका तमाशा बना दिया। आपने कितने अपने दोस्तों That was still merit, I think. असद उमर seems like merit. ठीक नहीं, let's just say that. ठीक हो गया ना जी। हाँ। हटाया किस लिए? एहतसाब नहीं हो रहा ना दलील साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल। आगे आप आ जाएं। एक शख्स है, वो ये रेलवे के वजीर रहे हैं, वो ये कहते हैं, मैं आज के बयान को कहता हूं, शेख रशीद साहब 1800 कैमरे बंद। शेख साहब कहते हैं, वो कहते हैं जी 1800 कैमरे बंद थे, अगले चंद दिनों में चला देंगे। 2.5 साल वजीर कौन बैठा था? आपका वजीर नहीं बैठा था। वो बंद थे तो क्या आपने उसको उन कैमरों के, ये बड़ी छोटी सी चीज है, ये नेशनल लेवल पे डिस्कस करने वाली चीज नहीं, बट उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में प्राइम मिनिस्टर को मुखातिब करते हुए कहा, कोई उनसे ये पूछे कि जिस वजीर के होते हुए इस्लामाबाद शहर में 1800 कैमरे बंद थे, फिर उन्होंने तुझे ये नाम देता है कि दूसरी वजारत दे छड़ी जे। ये सिंपल सवाल है दलील साहब। ये 1800 कैमरे बंद, एजाज शाह को दूसरी वजारत दे दी, वजारत रेलवे नहीं चली, वजारत दाखिला दे दी, वजारत खजाना नहीं चली तो प्लानिंग दे दी, वजीर इत्तलात वफाक में नाकाम कर सकी, पंजाब दे दिया। ये हाउ डज दिस वर्क एग्जैक्टली? और एहतसाब कहाँ होता है जिधर डिलीवरी ना हो? यू से बैक बेंच, ये क्या है एग्जैक्टली? शुक्रिया महर, और मुझे भी उतना ही टाइम देगी ताकि मैं एक्सप्लेन कर सकूं। जो वज़ीर आज़म की स्टेटमेंट है वो आप पूरा कॉन्टेक्स्ट देख लें। उन्होंने कहा कि जी जो बाइडन को मैं देख रहा हूँ 3 महीने वहाँ अमेरिका में, वी मस्ट ट्वीक का सिस्टम, उन्होंने कहा 3 महीने, वाहिद मिसाल है दुनिया, 3 महीने वो पहले बैठते हैं इनसाइड द गवर्नमेंट, बिफोर दे कम इनटू द गवर्नमेंट, उनको जो हुकूमती अंदर राज होते हैं वो पता चलते हैं। हम बाहर थे, हमें तो वो फिगर्स मिल रहे थे जो इसी निजाम में रहते हुए ज़रदारी साहब और नवाज शरीफ ने काम किया है ना। एग्जैक्टली। अब सुन ले ना, थोड़ी देर सुन ले, मुझे भी डिस्कशन उनके साथ आपने नहीं करूंगा, मैं करूंगी दोनों को बस। नहीं, मैं आपकी बात नहीं करी, मैं तो उनकी बात करी कि उन्होंने बड़े तहम्मुल से आपको सुना, मुझे भी सुनने। अच्छा, अब जब आपने कह दिया, वो ये कह रहे थे कि जी हुआ क्या है, इनका बिल्कुल तजर्बा है 30 साल का, किसी का 40 साल का, इनकी टीम का, लेकिन क्या तजर्बा है? झूठ, लूट, घसूट। झूठ का मैं आपको बताऊं, मैं आपके प्रोग्राम में आती रही हूं, लगा दे, मैं लेके आती रही हूं। IMF ने 2014 में कहा कि इन्होंने झूठ बोला है, ग्रोथ रेट 4.2 नहीं है, 3.1 है, ये आप सबने दिखाया। उसके बाद आपको याद है वर्ल्ड बैंक ने कहा 2016 में कि इन्होंने डेफिसिट्स के सारे फिगर्स गलत दिए हैं, तो हमें तो वो फिगर्स मिलते रहे हैं। अब फॉर एग्जांपल बिजली की कीमत, अगर इन्होंने 20 साल के कॉन्ट्रैक्ट किए हुए थे और उन कॉन्ट्रैक्ट्स को आप नहीं इन्होंने रीडू किया,
آپ نے بجلی گھر بنا دیے, 40,000 آپ کی انکم ہے, آپ نے سینٹرلی ایئر کنڈیشن گھر بنا کے قرضے لے کے آپ کہتے ہیں جی دیکھیں ہم نے بجلی گھر بنا دیا اور خود چلے گئے اور آپ پہ چھوڑ گئے. تو یہ تو سارا آپ ان کے فگرز پہ اور پروجیکٹس پہ ریلائی کر کے حکومت میں آ گئے بیسکلی. تو مجھے بتائیں اندر آ کے آپ لوگوں کو جو بریفنگ دے رہی تھی, جو بیوروکریسی تھی 1 سال کے لیے, جس طرح انرجی سیکٹر کا ان کو کچھ سمجھ نہیں آیا. بالکل آپ یہی سوچیں, وہ نو ہیڈز رولڈ, اور کیوں کر رہے تھے؟ کانفیڈنس نہیں تھا عمران خان صاحب کی قیادت میں. پھر آپ کیوں کرٹیسائز کرتے ہیں کہ ہم نے 5 آئی جیز چینج کیے, کیوں کرٹیسائز کرتے ہیں کہ ایف بی آر کے 6 ہیڈز چینج کیے؟ اگر 40 سال انہوں نے شہباز کے لیے آئے ہیں واپس, شہباز شریف صاحب کے لیے. ہاں تو کیا کریں, 40 سال ان کے ہی سارے بندے کام کر رہے ہیں, 70% تو ان کے ساتھ کام کر چکے ہیں, ہم نے انہی کے ساتھ کام کرنا ہے نا, ہم تو ان کو نکال نہیں سکتے. اب ریفارمز لا رہے ہیں, اب نکال بھی سکیں گے, بٹ آپ کو تو پتہ ہے آپ کے او ایس ڈی ہو جاتے ہیں, واپس آتے ہیں, کوئی شہبازی ہے. ایک غلطی کا اعتراف ہوگا کہ سال سے پہلے جو میاں صاحب کو کے اوپر گلے شکوے اور تنقید کرنا شروع کر دی تھی, وہ اب سمجھ آتی ہے کہ غلط تھا, نہیں کرنا چاہیے تھا. جیسے خان صاحب کہتے ہیں نا, اندر بیٹھ کے کوئی اور سین ہے, باہر بیٹھ کے کچھ اور ہوتا ہے. اب تو ہمیں ریئلائز ہوا حکومت چلانا اندر بیٹھے ڈفرنٹ بال گیم آل ٹوگیدر, اب ریئلائز ہوتا ہے. دیکھیں آپ تو وہ جو ماشاءاللہ جھوٹ کی سوچیں کہ نہ میری باہر نہ پاکستان میں کوئی پراپرٹی ہے, یہ 3 دفعہ کا پرائم منسٹر ہے جس کو کورٹ نے چیف جسٹس نے کہا ہے جھوٹ بول کے گیا ہے, چکما دے کے گیا ہے, عوام کو بلا کے گیا ہے, میرے سوال کا he is charged, he is a criminal, and یہ بگوڑا ہے اشتہار. ایمانداری کا ہم کیا کریں جب غریب بھوک سے بلک رہا ہے, آٹا چولہا گیس کچھ بھی نہیں مل رہا. میرا جواب سنیں, پورا جواب سنیں, پورا جواب زیادہ شمار ہیں, 2-3 مہینے بعد چینج تو نہیں ہوگی. نہیں, آپ سوچیں کہ شوگر ہماری 110 روپے تک گئی, یہ 130 روپے. آپ نے پروگرام کیا, خاقان عباسی کو پوچھا, آپ نے پوچھا ان کو, کلپ لگا ہوا ہے ساری جگہ کہ جی 130 روپے پہ آپ کی گئی تھی. یہ بات کیا کرتے ہیں, 5ویں سال جا کے نیچے آئی, 5ویں سال ہمیں بھی پوچھنا. ابھی دیکھیں 20 روپے نیچے ہو گئی ہے. میرے ساتھ کل زبیر بیٹھے ہوئے تھے, کہتے ہیں ہاں قیمتیں نیچے ہو رہی ہیں, لیکن یہ ہماری وجہ سے نیچے ہو رہی ہیں. نون لکھنے کا قیمتیں نیچے ہو رہی ہیں ہماری وجہ سے, کیونکہ کہنے کا مقصد نہیں, دلیپ صاحب کہنے کا مقصد 57 کی چینی تھی, آپ 110 پہ لے آئے, واپس 70 پہ لا کے. یہ کون سی فنکاری یا کارنامہ ہے؟ پہلے اوپر لے جاؤ اپنی میل گورننس کی وجہ سے, اور پھر واپس نیچے لے آؤ. انہوں نے نہیں کیا, 40 سال کے تجربے کے بعد آپ نے سوال نہیں کیا, انہوں نے بھی کیا, لیکن ہم 5ویں سال سے پہلے نیچے لائیں گے. نمبر 1, 5 لاکھ لوم بند تھی فیصل آباد میں, آپ نے کتنے پروگرام کیے؟ فیصل آباد میں ٹیکسٹائل ختم ہو گئی. اب دیکھیں فیصل آباد از ورکنگ آن اوور کیپیسٹی. 2 لاکھ, یہ دیکھ لیں, 2 لاکھ 2016 کی ہیڈ لائنز ہیں جی, دلیپ صاحبہ بتا رہی ہیں بلومبرگ کی, 500,000 جابز لاسٹ as ٹیکسٹائل کرائسس ہٹس پاکستان's economy. 2016 میاں صاحب کے دورے حکومت. 2020 میں ٹریبیون کی ہیڈ لائن, پاکستان's ٹیکسٹائل سیکٹر جمپس ٹو فل کیپیسٹی پروڈکشن. ٹھیک ہے, سو صدر پاکستان نے پچھلے سال کہا کہ کروڑ نوکریاں ختم ہو گئی. سن میں آپ پھر انٹرفیئر کریں نہیں, پھر نہیں, پہلی دفعہ کیا. نہیں, یہ دیکھیں کہ یہ 40 سال کے بعد 2016 میں یہ حال, ہم نے 2.5 سال کے بعد. اچھا میرا ایک سوال, آپ کی ٹیکسٹائل کی جو 10 سال سے, اب دیکھیں نا, اب وہ استعفے منہ پہ مارنا چاہ رہے ہیں, آپ نے تو 250 ارب لوگوں کے منہ پہ مارنے تھے. نیچے آنی شروع ہو گئی. جو ٹماٹر میرے ساتھ آپ گنواتی تھی, آج جو آلو ہے وہ 40 روپے پہ بک رہا ہے. اب آپ کے کاشتکار کہتے ہیں کہ جی ہمیں پرائس دیں, رائٹ, اتنا نیچے آ گیا. تو اب آپ دیکھیں کہ انہوں نے 40 سال کے تجربے کے بعد آپ کو اس حال پہ پہنچایا, اور ہم 2.5 سال میں آپ کو واپس لے آئے ہیں. کرونا کے درمیان یاد رکھیں, یہ جو سال ہے یہ 100 سال میں دنیا کی تاریخ میں نہیں آیا. امریکہ کی معیشت تباہ ہو گئی, یو کے کی معیشت تباہ ہو گئی. 5.3 گروتھ سے 1.9 پہ پہلے ہم گرے, پھر کرونا آیا, پھر اس کے بعد مزید تنزلی کا شکار ہوئی, اب سٹیبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. My one question before I go to Gohar side, مسئلہ کیا ہے آپ کو لگ رہا ہے پی ڈی ایم کا؟ پھر مسئلہ کیا, اگر آپ اتنے کانفیڈنس ہے, ٹیکسٹائل انڈسٹری بوم کر رہی ہے, فل کیپیسٹی پہ چلی گئی ہے, پرابلم کیا پھر آپ کو لگ رہی ہے ادھر؟ ایگزیکٹلی جو آپ کہہ رہے ہیں, پہلی بات تو یہ کہ ان کو این آر او ہم نے بھی نہیں دیا, اور ان کو این آر او انہوں دونوں نے بھی نہیں دیا جن کے نام لیتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیزیں ٹھیک ہو رہی ہیں, ان کے پاس صرف 2 مہینے ہیں. جب یہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی تو پھر یہ کیا کریں گے؟ ابھی دیکھیں لاہوریوں نے جتنی بےزتی کی ہے, آج بردام دیکھیں, خالی تھی سڑکیں, یہ ریفرینڈم تھا آر یا پار ہو گئے, ختم ہو گئے. اپنی جو جماعت ہے ان کو چھوڑ رہی ہے, جے یو آئی ایف کے اپنے لوگ چھوڑ رہے ہیں, پی ایم ایل این اپنے لوگ چھوڑ رہے ہیں. بٹ میں اس میں انٹروین یہاں کروں گا. صرف ایک چیز, وہ یہ
پہلی بات تو یہ ہے کہ کیپیسٹی پہ اس لیے چل رہے ہیں کہ کورونا کے دوران ان کی ایکسپورٹس آرڈر وہ ڈیلیور نہیں کر سکے. جہاز، بحری جہاز، کمیونیکیشنز ختم ہو چکے تھے جو آرڈرز پہلے لیے ہوئے تھے. وہ ان کے لیے وہ تو مر رہے، تباہ ہو رہے تھے. اب وہ لاک ڈاؤن یہ سچ بول رہے پلیز ایک منٹ. سارے ایکسپورٹرز کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 10 سال میں آرڈر نہیں ملا. ٹھیک ہے، اگلے 2 سال بک آپ ہیں کو وہ. اگلے سال پتہ لگے گا. آگے آ جائیں. دوسری بات انہوں نے ٹھیک کہا، میں تو اس کو نہیں وہ ڈینائی کر سکتا. ان کے اپنے صدر نے، جن کا آپ عارف علوی صاحب نے پچھلے سال کہا 1 کروڑ جابز جو ہے وہ لوز ہو گئی ہیں پچھلے 2 سال کے اندر. اب مجھے بتائیں کہ ہم ان کے بیان کا کیا کریں؟ ان کو بھی یہ ریبٹ کر دیں، اپنے صدر کو جواب دے دیں. یہ ہولڈ یور تھاٹ آپ جواب دیجیے گا. علی گوہر صاحب، انڈیا میں کورونا میں 5 کروڑ جابز. یہ کورونا سے پہلے کی بات ہے. تو میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ کورونا سے پہلے کی بات ہے. آپ 2 پی ایم ایل این کے بندوں کو بٹھا کے تو یہ کہلائیں گے he is PMLN. he was PMLN. he is not PMLN. he was. اب آپ کے کہنے پہ تو نہیں میں پارٹی کو چھوڑ دی اگر جماعت تو پھر تو نہیں رہے خان صاحب کی طرح سارے ہی جو ہے خان صاحب کے جو چہتے ہیں. مجھے بتائیے پھر حفیظ شیخ، شاہ محمود قریشی، ایک لمبی فہرست جو آپ کی جماعت میں بیٹھی ہوئی، وہ سارے پھر مسلم لیگی ہیں ابھی بھی یا پیپلی ہیں ابھی بھی؟ شیخ رشید بھی مسلم لیگ ہے. نہیں، شیخ رشید بھی مسلم لیگ ہے. انہوں نے پتہ نہیں. بریگیڈیئر اعجاز صاحب مسلم لیگ کاف ہے، یہ بھی ان کو نہیں پتا ہے. فہمیدہ مرزا پیپلز پارٹی. سر 28 وفاقی وزراء میں سے صرف 7 پی ٹی آئی کے بلڈ بلڈڈ ہیں. 28 وفاقی وزراء میں سے 7 پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. میں ان سے بات کر رہی ہوں. بیچ میں یہ ان کو ڈیفینڈ کرنے آ گئے. مشرف کی ساری باقیات آپ لے آئے اٹھا کے. he has exposed himself. نو مجھے ایکسپوز ہونے سے کوئی ڈر نہیں ہے. نہ میں آپ سے لے کے کھاتا ہوں نہ ان سے لے کے کھاتا ہوں. آپ غلط کہیں گے تو آپ کو غلط کہیں گے، آپ ٹھیک کریں گے تو آپ کی تعریف کریں گے. میں پورے پروگرام میں دعویٰ دیتی ہوں کہ یہ پیپلز پارٹی اور PMLN کا ساتھ دیں گے اور ان کا موقف کریں گے. میں دعویٰ دیتی ہوں. اگر وہ ٹھیک کہیں گے تو بالکل مانگے دل دیں گے، ڈنکے کی چوٹ پہ دیں گے. ٹھیک ہے، چلو چیلنج بھی آ گیا. آپ 25 منٹ دیکھ لیتے ہیں. آپ سوال کریں، سوال کریں. آج پکڑتے ہیں ان کو. یہ باتوں سے کام آپ اپنا کارنامہ کوئی ایسا بتا دیں جس میں وہ آپ کی تعریف کر دیں، یقین مانے کر دیں گے. وہ کبھی ککھ نہیں ہے. سب سے بڑا ایگزامپل تو یہ ہے. یہ چیک کریں، مریم نواز کی یہی لینگویج ہے. مریم نواز کی لینگویج، مریم نواز کی لینگویج. میری بات سنیں، پکڑے گئے تو کوئی نہیں. مریم نواز پاکستان سے باہر ہے. نہیں بہت پاکستانی ہے. وہ ویسے باہر چلی جاتی ہے علاج ولاج کرانے اور شاپنگ کرنے جاتی ہے. ویسے تو پاکستانی ہے. علی گوہر صاحب سے بات کر لوں، وہ بیچارے بالکل ان کو یہ چیک کریں. مریم نواز. ایک بات میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں، ان کو لوگوں نے کتنی آس امید سے ووٹ دیے تھے. یہ پچھلی حکومتوں کے کرتوت بتا کے اپنے کرتوت. یہ شہباز شریف کی لینگویج، یہ وہی جملے ہیں. ٹھیک ہے. ابھی ابھی پوچھ لیتے ہیں چھوڑا کیوں. بڑا احترام کرتا ہوں، آپ بڑا احترام کرتا ہوں. آپ جلسے وہ بتا دیں گے کھل کے کہ چھوڑا کیوں تھا، یہ بھی بتا دیں گے کھل کے. اس کے میں پوچھوں گی ابھی سر، بیکاز کچھ ڈیلز بھی انڈر وے ہیں ابھی، اس کے اوپر بھی پوچھنا ہے. مگر علی گوہر صاحب آج کل لطیفے بڑی سنا رہی ہیں مریم بی بی آپ کی لیڈر. کہیں پوری پی ڈی ایم تو ایک لطیفہ نہیں بن کے رہ جائے گی؟ پہلے ایک دفعہ لطیفہ سن لیجئے. ایک فنکشن کے اندر ایک صاحب، ایک گلوکار بہت بے سرا گا رہے تھے، تو ایک صاحب نیچے سے اٹھے اور پستول لے کے سٹیج پر پہنچ گئے. تو گلوکار صاحب ڈر گئے. انہوں نے کہا شاید مجھے برا گانے کی وجہ سے مارنے آیا ہے. انہوں نے کہا نہ مجھے نہ مارنا. اس نے کہا میں تمہیں مارنے نہیں آیا، میں تو اس شخص کو ڈھونڈ رہا ہوں جو تمہیں یہاں لے کر آیا. گوہر صاحب ان سیاسی لطیفوں کی زد میں آ گئے تو ان کا انجام کوئی آپ کے ساتھ ہی سیاسی لطیفہ نہ ہو جائے. سر دیکھیں میں دلیپ صاحبہ کی بھی باتیں سن رہا تھا کافی دیر، اور بھائی وقاص صاحب بھی بیٹھے ہیں، تو مجھے تو ایسا لگا کہ آج یہ پروگرام مجھ سے زیادہ اچھا کر رہے ہیں. یہی اتنا ادارے خیال کرتے رہے. گزارش یہ ہے کہ دلیپ صاحبہ اتنا، ویسے بھی یہ ان کا چہرہ بڑا سنجیدہ ہے اور اتنی سنجیدگی کے ساتھ جھوٹ بولتی ہیں، اتنی سنجیدگی کے ساتھ بولتی ہیں، آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں سر غلط بیانی کہتے ہیں، جھوٹ نہ کہیں. میں کہتی ہوں سارے ہم جب جھوٹ بولتے ہیں تو آواز کو یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے ان کی. مجھے بات جی سر مجھے بات گزارش ہے. یہ تو کہتے جی لیٹ ہم اسپیک. یہ تو کہتے تھے کہ پرائم منسٹر ہاؤس کی جگہ ہم یونیورسٹیز بنا دیں گے، وہ کسی بجٹ میں نظر نہیں آیا. یہ کہتے تھے کہ ہم تو بلڈوزر اسی دن چلا دیں گے، دیواریں گرا دیں گے. وہ بھی جھوٹ نہیں تھا. انہوں نے کتنے کروڑ نوکریاں بولی، کتنے لاکھ گھر بولے،
वो भी झूठ नहीं था। सर मेरे सवाल का जवाब दीजिए, आप इनको छोड़िए, मैं आपसे पूछ रही हूं सर। एक तो इस तरह के सियासी लतीफे कसना, एक इंस्टीट्यूशन को मलाइन करना, चले वो तो बात बहुत आगे निकल गई है, मलाइनिंग तो एक छोटी बात रह गई है। आप लोगों का एक बयानिया है कि इस्टेब्लिशमेंट बैक करती है गवर्नमेंट को, तो सर इस बयानिए को तो बहरहाल तकवीयत नहीं मिली लाहौर के अंदर। महसूस ये हुआ मियां साहब जब ऐन उस वक्त तकरीर कर रहे थे मैदान खाली होने शुरू हो गया था। तो कहने का मकसद ये आपको कहां तक लेके जाएगा सर, हमारी ग्राउंड रियलिटीज को मद्देनजर रखते हुए और ये जहन में रखते हुए कि अभी भी पीडीएम की एक नहीं कई जमातें हैं जिन्होंने फ्रंट्स एस्टैब्लिशमेंट के साथ डील्स के हवाले से खोले हुए हैं एज वी स्पीक। देखिए मेहर, ये जो मतलब है कि ये तहरीक एक फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गई है, और ये तहरीक ये ना समझे कि ये अब से शुरू है। ये तहरीक पंजाब से उस वक्त से शुरू है जब से मुशर्रफ ने coup किया था, और अब पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं कि वो ताकतें। सर ये तहरीक तब कहां थी जब मियां साहब काला कोट पहन के मेमो गेट के अंदर चले गए थे एस्टैब्लिशमेंट का साइड लेते हुए एक सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ? ये तहरीक कहां थी जब एक मैं पीएम मैं पीएम नहीं, अब ये हाथ तरले मिनते कर रहे थे वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी साहब, और आप शादियाने बजा रहे थे एक इलेक्टेड वजीर आजम के जाने के ऊपर। तो ये सिलेक्टेड मेमोरी आप लोगों की, ये किधर होती है तहरीक? नहीं मेहर, बड़ा और ये सिविलियन बालादस्ती की जंग तब का थी जब आपने नजर वट्टू के तौर पे अपने 3 वज़रा कुर्बान कर दिए थे डॉन लीग्स के ऊपर। खड़े हो जाते, कमर बांध लेते, कहते ये नॉन इशू है। नहीं, बिल्कुल नॉन की बात ये है कि आज आप देखें कि पाकिस्तान की हमारी पूरी सियासत के ऊपर जो है वो एस्टेब्लिशमेंट किस तरह से असरअंदाज होती है। रात के 12 बजे आरटीआई आज नहीं सर, 70 सालों से यही काम चल रहा है। जब आप लोगों को सूट करता है आप खामोश रहते हैं और अपनी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं। आज आप बाहर हैं इक्तदार से तो आपको सूट नहीं कर रहा। ये कि आपको लग रहा है पिछले 5 साल ये सिविलियन बालादस्ती की रियलिटी आप लोगों पे आज डॉन की है। ये सिविल मिलिट्री और एक जिधर जिम्मेदारी होगी उधर अब आप ओनरशिप भी डालें। ये तो जंग बड़ी देर की है, ये तो बहस बहुत देर, इसके ऊपर हमारे कितने सहाफी भाई, कितनी सिविल सोसाइटी जो है लाठीचार्ज नहीं हुई, जेलों में नहीं गई, हमने से कितने नहीं मरे, कितने अबडक्ट नहीं हुए, कितनों ने अपनी नौकरियां नहीं गंवाई। ये आपकी आज की रियलिटी है। क्या खामोशी के साथ ये तमाशा पाकिस्तान में हमेशा के लिए लगा रहे? क्या हम अपनी वजारतें उज़्मा बचाने के लिए, क्या हम अपनी हुकूमतें बचाने के लिए, क्या हम मतलब है कि कह दो बंद की सूरतों? सर अब इसके ऊपर इसके ऊपर एक और नैरेटिव दिया है वजीर आजम इमरान खान साहब ने। सर इमरान खान साहब कहते हैं हराम की कमाई का रास्ता इख्तियार करने वाले सियासतदान आज इबरत का निशान बने हुए हैं। चोर, लुटेरे, चोरों और डाकुओं को एनआरओ नहीं दूंगा, इनके बच्चे, इनकी जिंदगियां सब कुछ बाहर हैं। ये गो के सवाल ये है कि गवर्नेंस का मुतबादिल है, ये बयान के नहीं, गवर्नेंस का मुतबादिल तो नहीं है सर, मगर बहरहाल ये एक नैरेटिव है और अभी इन 2 नैरेटिव्स की जंग है। मुझे क्विकली बताएं वकास साहब, ये एस्टैब्लिशमेंट से कोई डील शील चल रही है? कोई हमें भी खबरें आ रही हैं पीपल्स पार्टी देखिए मेरी इत्तला ये है कि इनका मामला किसी हद तक पीपल्स पार्टी वालों का तय पा चुका है। इनकी बड़े अरसे से ये डिमांड थी कि हमारे जो केसेस हैं वो इस्लामाबाद से पीपल्स पार्टी के पूरे साल से ये शोर होगा कर रहे हैं कि वो सिंध लिए जाए, हमसे ज़्यादती की जा रही है इस्लामाबाद में केसेस ला के, मगर इनकी कोई शुनीद नहीं थी, कोई सुनवाई नहीं थी। अब अचानक आज से 2 हफ्ते पहले एक सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन जो है वो दायर हो गई है और उसकी 15 तारीख लगी। उस पर जो एतराज़ात थे वो भी दूर करके उसको एक्सेप्ट कर लिया गया है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि अगर उस पिटीशन के नतीजे में ये सारे केसेस सिंध वापस चले जाते हैं और उनकी मर्जी के बेंच के पास चले जाते हैं तो बस ठीक है, फिर कहानी खत्म। फिर केड़े इस्तीफे थे, कितों इस्तीफे जी। वेरी इंटरेस्टिंग, ये शेख साहब ने बड़ी खबर शेयर की है। जो इतला हमारे पास थी वो कदम आगे लेकर गए हैं और बात बताइए कि किस बात के ऊपर जो है वो एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो फाइनल हो गई है। मगर पॉलिटिक्स ऑफ अपॉर्चुनिज्म कर कौन रहा है एग्जैक्टली, ये भी पूछेंगे। गुजरात के चौधरी क्या सोच रहे हैं आपको ये भी बताएंगे एक हफ्ते के बाद। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सर पीपल्स पार्टी की डील का आपने बताया मुख्तसरन, गुजरात के चौधरी क्या सोच रहे हैं सर? बिकॉज दे कंप्लीटली मम रेजर शाह 3 सीटों के ऊपर पंजाब में हुकूमत उनके साथ बनाए बैठे हैं, इधर भी 5 सीटें वो अनमोल हैं।
دیکھیں میں Invaluable ہے. آپ کو بتاؤں یہ گجرات کے چودھریوں کا تو بڑا سین ہے. وہ خود ان کے اندر کی میں آپ کو بات بتاؤں, وہ یہ کہتے تھے کہ جس وقت حکومت بن گئی خان صاحب کی تو دے تھاٹ کہ خان صاحب ول ناٹ گیو دیم اینی تھنگ. خان صاحب کے اندر کے قریبی دوست جو ہیں, میں آپ کو پھر بتاؤں گا ان کا نام بھی, وہ یہ بتاتے ہیں خان صاحب اس بات سے گھبرا رہے تھے کہ میں پرویز الہی کو ملوں تو کہیں مجھ سے وزارت اعلیٰ نہ مانگ لے. وہ کہہ رہے تھے ہم نے مانگنا, اس نے کچھ دینا نہیں ہے. تو جب ان دونوں کی ملاقات ہوئی, بیفور دے کوڈ آسک فار اینی تھنگ, خان صاحب نے خود ان کو اسپیکرشپ آفر کر دی, اینڈ دے ور مور دین ہیپی بیکاز اکارڈنگ ٹو تھک گئے. اب وہ ایگزاسٹ ہو رہے ہیں. بہت ان کی عددی برتری جو ہے نا ہے نہیں, بہت کم مائنورٹی ہے. انہوں نے کسی نہ کسی گروپ پارٹی کے ساتھ مل کے ہی گزارا کرنا ہے. جب تک کوئی دوسرا سین نہیں بنتا they will be happy. یہ ایک طریقہ واردات. سر خبر یہ بھی ہے پیپلز پارٹی بھی چودھریوں کو انگیج کر چکی ہے, چودھری بھی بڑے سرکار سے ملا ہے. نہیں ہے نا, ہاں زیادہ لوگ نہیں ہے اس وقت. جو گیم ہے اگر کوئی تبدیلی آئے گی آپ کو پنجاب سے سٹارٹ ہوتی دکھائی دے گی یا نہیں آنی؟ تبدیلیاں اگر ہوتی ہیں تو ہوتی پنجاب میں سی ہیں. چودھری بامر مجبوری خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے. چودھری پرویز الہی کی ایک آخری خواہش جو ہے زندگی کی وہ یہی ہے کہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب دوبارہ بن جاؤں. وہ پی ٹی آئی کے ہوتے ہوئے بننے نہیں لگے. اگر پی ٹی آئی نے ان کو بنا دیا تو پی ٹی آئی کی پنجاب کی کہانی ختم ہے. سو اگر کوئی اور پارٹی ان کو ایسی آفر کرتی ہے تو پرویز الہی از دی اونلی پرسن ہو از کیپیبل آف کانسپائرنگ. وہ نواز شریف کو سیدھے ہو گئے تھے اس وقت, مخدوم الطاف آپ کو یاد ہوگا, وہ 80s کی بات ہے. تو وہ عمران خان کو بھی سیدھے ہو سکتے ہیں اگر ان کو کہیں کو تھوڑا سا ملا ہے. تو بندے اگر نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی والے ان کو دیتے ہیں تو ان کے بندے توڑ کے. اور میں آپ کی بینیفٹ کے لیے, کیونکہ آپ کو شک ہو رہا تھا جو کہ مجھے نہیں ہے, مگر آپ کی بینیفٹ کے لیے پالیٹکس آف اپرچونٹی سب سے بہتر کون سمجھتا ہے, مولانا صاحب یا میاں صاحب؟ میاں صاحب کے ساتھ بڑے قریبی کام کر چکے ہیں. ایک دفعہ آزادی مارچ میں بھی کھبے دکھا کے سجے لیا ہے, ایم آر ڈی میں بھی باہر سے کلثوم صاحب کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو رہی تھی, ڈیل کر کے باہر چلے گئے. پالیٹکس آف اپرچونٹی جہاں تک میں نے ساروں کو دیکھا, اسٹڈی کیا ہسٹری میں, تو وہ میں مولانا سے زیادہ بہتر موقع کا فائدہ اٹھانے والا یا موقع کو سمجھنے والا یا اس میں سے اپنا مفاد کیسے نکالنا ہے, وہ ان سے بہتر آدمی کوئی نہیں ہے. He is one of the he is on the top of the list of the politicians who knows how to take the benefit of the opportunity. یہ ادارہ جاتی اسٹرینتھ, ادارہ جاتی بیکنگ رہے گی تو آپ کی حکومت رہے گی, کیونکہ اگین ریزر شارپ نمبر سے آپ نے میجورٹی بنائی ہوئی ہے. کہیں سے 7 ایم کیو ایم کے ہلے جلے, 5 کاف کے ہلے جلے, گو کہ وہ بھی اشاروں کے بغیر نہیں ہلتے. اس لیے اسی کہہ رہی ہوں کہ ادارہ جاتی بیکنگ ابھی تک کتنی تگڑی ہے. دیکھیں دو باتیں, ایک تو یہ کہ پی ڈی ایم اٹ سیلف اب تو بکھر گئی, کیونکہ مولانا جو ہے وہ مین فوکس تھا. میں بڑے لوگ تھے اور نہیں, آپ نے دیکھ لیا کیا سڑک پہ نہیں بھری ہوئی تھی, نمبر 1. نمبر 2, جو مولانا کے ساتھی چھوڑ گئے, شیرانی صاحب چھوڑ گئے, حافظ حسین احمد چھوڑ گئے, ان کے اندر سپلٹ ہو گئی. آپ نے یہاں بھی دیکھا پی ایم ایل این کا, جاوید ہاشمی بھی ہیں نا آپ کو دھرنے کے درمیان چھوڑ گئے تھے. یہ تو بڑے, ہم تو حکومت میں چودھری نثار ہو, حامد ناصر چٹھا ہو, بڑے بڑے آئے ہیں جو بول کے چلے گئے, ڈینٹ نہیں پڑتا. میں یہی کہہ رہی ہوں نا, 11 جماعتیں جو ہیں وہ اب سپلٹ ہو گئی ہیں. آپ نے خود کہا کہ پیپلز پارٹی ادھر دیکھ رہی ہے کہ اس نے استعفے نہیں دینے. یہ 3 جو بے روزگار ہیں, مریم, نواز شریف اور مولانا, ان کا اسٹیک ہی نہیں ہے, تو انہوں نے تو یہی کرنا ہے. باقی سارے جو ہیں وہ تو بالکل ان کا ساتھ نہیں دیں گے, نمبر 1. نمبر 2, جو ہمارا ہے نا تعلق, ہمارا تعلق انٹائرلی پرفارمنس پہ ہے. اگر ہم نے 5ویں سال وہ پرفارمنس نہ دکھائی جو لوگ ہم سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں, پی ڈی ایم ہو نہ ہو, we will be punished. میرا اب آپ یہ ڈبل ایج سوارڈ ہے اندلیپ صاحب. I know you can handle it. پی این اے تاریخ بتاتی ہے 2 ہفتے لگے تھے صرف ایک پیج کے اوپر آنے کو, اینڈ وہ اسٹیبلشمنٹ جو تگڑی کھڑی تھی, آرام سے کھڑی تھی ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ, it was on the other side. And then of course you saw your the harshest martial law in this country eventually. مجھے ایک بات بتائیے گا, اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو, مگر پرفارمنس, کیونکہ آج بھی عمران خان صاحب 2.5 سال بعد کہہ رہے ہیں صرف گورننس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. صرف نہیں, وہ ہے ہی گورننس ہی کرنی ہے, صرف نہیں, یعنی کہ باقی تو آوے کا آوا بگڑا ہوئے جب تک گورننس نہیں صحیح ہوگی. تو یہ ٹائم بدلتے ہوئے یا اسٹیبلشمنٹ کا بھی موڈ بدلتے ہوئے اگر آپ اسی طرح پرفارم کرتے رہے, دیر نہیں لگتی, ہماری تاریخ بتاتی ہے. دوسرا, آپ کی پرفارمنس کی بات آپ لوگ بار بار کرتے ہیں, جو پرفارمنس کے اوپر آپ لوگ اکاؤنٹیبلٹی نہیں رکھتے. جدھر پاور ہے ادھر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, یعنی کہ جو کیمرے نہیں لگا رہا ہے جاشا اس کو کچھ اور مل جائے گا, ریلوے کے ایکسیڈنٹ در ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں اس کو کوئی اور وزارت مل جائے گی, ادھر گیس کا کام نہیں کر رہا اس کو ادھر بٹھا دو. there is no accountability, so how will you perform? دیکھیں سب سے پہلے آپ جیسے لوگ کیوں نہیں اندر آ رہے؟ سب سے پہلی بات, اگر آپ کہتے ہیں کہ جی پہلے 6 مہینے میں 2 وزیروں کو نکال دیا, سب سے بڑی وزارت فائنانس کی,
सबसे बड़ी वजारत हेल्थ की, ये कभी पहले हुआ है? कभी नहीं हुआ। चाहे इसहाक डार ने डबो दी, फॉरेन करेंसी अकाउंट्स फ्रीज करके डबो दी, समधी था नहीं जाना, भाई है नहीं जाना, बेटा है नहीं जाना, बेटी है उसको लेके आना, यहां ऐसी कोई बात नहीं है। इमरान खान साहब ने हर 6 महीने बाद रिव्यू की और अभी भी कहा है कि अगर अब परफॉर्मेंस एग्रीमेंट साइन हुई है, इसीलिए साइन हुई है। तो 2 साल पहले क्यों नहीं साइन की थी? क्योंकि 2 साल पहले 2.5 साल जाया किए, नहीं, मजे करो सारे। नहीं, और ये सारे पुराने पापी हैं माइंड यू। 28 वफाकी वुज़रा में से सिर्फ 7 आपके ब्लू आइड तहरीक इंसाफ के हैं, बाकी सारी मुशर्रफ की बाकियात है, सारी दीगर पार्टीज के अंदर रह चुके हैं और वुज़रा रह चुके हैं। बिल्कुल सही कह रही हैं आप, लेकिन नॉट न्यू टू द गेम। यू ऑल्सो नो कि द रॉट स्टार्ट्स फ्रॉम द टॉप। अगर नवाज शरीफ ही complacency, no, complacency is starting from the top. That's why Kabina is not delivering. Not at all. Accountability starts from the top also. इसीलिए 2 वजीर आते ही निकाल दिए, इसीलिए अभी वजीरों को परफॉर्मेंस एग्रीमेंट कराइए 40 KPIs पे, और अगर वो उस पे नहीं अचीव होगा वो चले जाएंगे। ये तो पहले कभी हुआ ही नहीं। हमने तो अपने MPA निकाल दिए थे 20 सेनेट के इलेक्शन से पहले, हमने उनको निकाल दिया। सारे तब्दील कर दिए, फिर वो सही कहते हैं कप्तान बदल के देखें, फिर खिलाड़ी तो सारे बदलते जा रहे हैं ना। सॉरी, कप्तान ना हो। देखें, टीम की बात करें ना तो कल मोहम्मद रिजवान को ओपन कराया, 3 मैचों में आपने कहा जी वो 0-0-0 परफॉर्म कर गया ना। क्या इनके पास वक्त है? कितने चांसेस हैं दैट दे बिकम अ लायबिलिटी फॉर द एस्टैब्लिशमेंट? They have become a liability for the बन गए? establishment. Yes, वो तो क्योंकि He wishes. आगे से I wish वो तो आगे से जो दूसरी पार्टियां हैं उनका एग्रेशन लेवल इतना ज़्यादा है, अगर वो थोड़ा सी सैनिटी उनमें प्रिवेल करे, जो PDM की पार्टीज हैं, और कोई थोड़े से पर्सनल एजेंडाज उनके आगे पीछे हो के कोई नेशनल एजेंडा आ जाए, तो इनको तो डंप करते, डिच करते 1 मिनट नहीं लगेगा। एस्टैब्लिशमेंट ने अपने जनरल मुशर्रफ को डंप और डिच करते हुए कितना टाइम लगाया था? Who are they? लायबिलिटी बन गई। Yes. जिस वक्त लायबिलिटी कश्ती में सुराख होना है तो उन्होंने अपने मुसाफिर चुक के बाहर छड़ देने, फेंको इसको, सबसे पहले ये उठा के फेंके जाते हैं। और ये पाकिस्तान की तारीख में ऐसे बहुत से इम्तिहान है कि सुबह पता लगता है कि जी वो बंदे कितने गए, कोई नहीं साथ खड़ा होता। और ये कैबिनेट मिनट लगना है, ये साथ ही रह जाएंगे, किसी ने खड़े नहीं होना। गोहर साहब, क्या आप इसी डूम्सडे सिनारियो या रियलिटी चेक जिसको वकास साहब बता रहे हैं, इसी रियलिटी चेक पे आप लोग बैंक कर रहे हैं? और अगर इस तनाजुर के अंदर के अगले 24 घंटे में क्या होता है इस मुल्क में पता नहीं लगता, थिंग्स चेंज वेरी फास्ट, वेरी क्विकली, डायनामिक सूरत हाल है इधर पॉलिटिक्स की, मगर गिवन ऑल ऑफ इट आपको लगता है कि आपको कुछ मिलेगा जो टोन और टेनर आपकी क़यादत ने इख्तियार किया हुआ है? जी देखें मेहर, हमने एक पाकिस्तान के कानून और आइन की बका की जंग लड़ रहे हैं, सिर्फ हम नहीं, पूरा PDM। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि ना सिर्फ हम बल्कि पाकिस्तान की आवाम जो है वो अपनी मंजिल मकसूद की तरफ आइन और कानून की बका की जंग नहीं लड़ रहे। अच्छा चले बात कर लें, फिर पूछते हैं। हाँ, ये वक्ती तौर पर दुश्वारियां हैं, ये प्रॉब्लम है। देखें, नैब जैसा एक ऐसा इदारा जो लोगों की वफादारियां तब्दील करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लोग नई पार्टियां बनाने सर के उसको लिए, अपने दौर में भी ठीक नहीं किया। फारूक एच नाइक साहब ने एक सेनेट में बिल पेश कर दिया, स्टैंडिंग कमेटी ने अप्रूव कर दिया, तब भी आप लोगों ने अभी लास्ट ईयर आके फिर एक टांग उड़ा दी कि नहीं हम अपनी सिफारिशात लाएंगे, और एन उस वक्त लाए जब फैटिफ का बिल आ रहा था। तो अब NRO भुगत रहे हैं सियासी इस्तिलाई सही, तो NRO फिर आपको कहा जा रहा है या तो फारूक एच नाइक वाली बिल के ऊपर बात कर लेते। एक नहीं, 1 दर्जन मौके आप लोगों ने जाया किए हैं नैब के अंदर तरमीम करने के, क्यों? उस वक्त भी शायद खाकान अब्बासी साहब ने भी एक दफा बताया था कि बात ये नहीं है, जब तक वो स्टेक होल्डर्स जो कि इस मुल्क के पॉलिटिकल निजाम को सोप टाच करते हैं, जो इस पर असरअंदाज होते हैं, जब तक तमाम इदारे अपनी बाउंड्रीज में रहकर काम नहीं करेंगे तो फिर इस तरह की सिलेक्टेड गवर्नमेंट्स आती रहेंगी, इस तरह के पपेट्स बैठते रहेंगे। आज देखें 2 वजीर क्यों हटाए थे? डॉन लीग्स में उन्होंने अपने 2 वजीर क्यों हटाए? डॉन लीग्स में 3 कुर्बान गा चढ़ाए थे, परवेज खटक साहब, मुशाहिदुल्लाह खान साहब और परवेज रशीद साहब। यस, 3 कुर्बान गा चढ़ाए थे। उसे लेके थे सन असूल सर किथे से असूल पूछ रहे हैं वकास साहब? तो ये मैं कह रहा हूँ, जस्ट छोड़ दें बस, ठीक है। वो ये सियासी होता है, हमने वो मुखालिफ हैं, ये इनके मुखालिफ हैं, उन्होंने उनके खिलाफ जाना है, उनके खिलाफ जाना है। Will it be business as usual then? You just want time? It cannot be business as usual, क्योंकि मुल्क जो है हमें बैंक्रप्सी में मिला,
कोरोना आ गया बीच में, it has to be business unusual. मिला नहीं, लड़ के लिया इलेक्शन, किसी ने नहीं दिया इनको, इन्होंने उसके लिए फाइट किया बैंक्रप्सी वाला मुल्क लेने के लिए, ठीक है, बिकॉज दे क्लेम कि दे विल फिक्स इट। ठीक है। आपको जाते जाते एक दफा, क्योंकि आपको बताया कि लेजिस्लेशन इन 2 सालों के अंदर हुई है, सदर मुमलिकत का क्या कहना है ये देख लीजिए, और हमारी तरफ से खुदा हाफिज। Yes, finally, what are you doing with the ordinances, sir? Ordinance factory बना ली है, हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री इस वजह से बनी है, मैं पार्लियामेंट से पूछ रहा हूँ, अच्छा हुआ आपने सवाल कर लिया, ये कानून नहीं क्यों नहीं पास कर रहे? ये मुल्क बगैर कानून के चलेगा? आप पूछ रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ, ये कानून के बगैर चलेगा मुल्क? कानून बनाओ। Why don't you work? Why are they fighting it out all the time? They're throwing the kitchen sink at each other. ठक ऑर्डिनेंस देते हैं ना, इससे हमारी जमहूरियत की सेहत हमें पता लगती है कि कितनी अफसोसनाक कैफियत है पार्लियामेंट की। Do you agree? I am saying it. They should come make laws यार। अब ये ऑर्डिनेंसेस आए तो जल्दी से डेलिब्रेट करके इनको कानून बनाओ यार। शो टू द वर्ल्ड दैट यू आर देयर टू मेक लॉज। व्हाट आई एम सेइंग इज अगर कानून नहीं बनाएंगे तो मुल्क बंद कर दें क्या? पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है कानून बनाए यार। आपस में लड़ते रहते हैं, कानून बनाए, ऑर्डिनेंस की जरूरत नहीं पड़ेगी। सर हुकूमत का कोई बंदा आता नहीं है ना, इसके ऊपर बिल पेश किया जाता है, तो किधर से कानून के हवा के स्टैंडिंग कमिटीज काम नहीं कर रही। आई एम नॉट ब्लेमिंग द ऑपोजिशन ओनली, मैं कह रहा हूं दोनों मिलकर कानून बनाए तो ये ऑर्डिनेंसेस रुकेंगे।